सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम नाज़रीन। चलेंगे पाकिस्तान, हमारे ब्यूरो चीफ हैं, उनसे पूछेंगे कि क्या हालात है। सर, क्या चल रहा है यहाँ पे? बड़े बड़े दावे सामने आ रही हैं, और अंदरूनी हालात क्या है पाकिस्तान में इस वक्त? कोई जंग का माहौल नजर आ रहा है? जी बिल्कुल, जैसे ही ये बात पता लगी है कि इंडिया के साथ पाकिस्तान के सफारती तल्लुकात पुलवामा वाक़े के बाद जो है वो खराब हो गए, तो उसके बाद के साथ ही जैसे ही वाघा बॉर्डर को बंद कर दिया गया और पाकिस्तान के कल जो डिप्टी वज़ीर-ए-आज़म है, इसहाक डार, वज़ीर दफ़ा जो है ख्वाजा आसिफ, और वज़ीर जो इंफॉर्मेशन है, तो तारक साहब उन्होंने भी कल एक मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उसके बाद ये नाहे अपना बनाया है कि पाकिस्तान की साजिश के ऊपर किसी भी किस्म की कोई सौदेबाजी नहीं की जाएगी, और पाकिस्तान के साथ अगर एक दफा कोई वाकया हो गया या कोई एक कदम भी किसी ने उठाया तो उसका भरपूर जवाब दिया जाएगा। इसके बाद जो तमाम राइट जो यूनिट सी जो आर्मी की है उनको अलर्ट कर दिया गया वाघा बॉर्डर, उसके तालाब के ऊपर तमाम किस्म की जो आमदोर है वो बंद कर देगी। मोटरवे के ऊपर जहाँ पर एयरफोर्स के लिए रनवे को बनाया गया था, जहाँ पर आज से पहले भी प्रैक्टिस के तौर पे एयरक्राफ्ट को F-16 मिराज को उतारा गया था, वहां पर दोबारा जो है उसको क्लियर कर दिया गया और प्रैक्टिस के लिए रेडी कर दिया गया। इसी तरह जो यहाँ पर डेरा गाजी खान में यूनिट्स है और भावनगर और भावलपुर में जो यूनिट्स है जो पाकिस्तान की डिफेंसिव लाइन को कवर करती है, राजस्थान एरिया से कवर करती है, उनको हाईलाइट कर दिया गया और बॉर्डर के ऊपर तमाम जो यूनिट्स है उनको रेडी कर दिया गया। इसी तरह मसरूर एयर बेस के ऊपर जो फाइटर पायलट्स है उनको भी रेडी करके कह दिया गया कि किसी भी हंगामी सूरत हाल से निपटने के लिए आप पूरी तौर पर तैयार रहेंगे। तो पाकिस्तान ने अपने तौर पर जो वाकयात जो रूनमा हो गए थे पुलवामा, उसके बाद अपने आप को हाई अलर्ट पोजीशन पे रेडी कर दिया है। अब देखना ये है, पाकिस्तान का ये मौक़िफ़ है कि अगर इंडिया ने हमारे एयर स्पेस की या किसी जगह के ऊपर 1 इंच भी कोशिश की तो हम उसका भरपूर जवाब देंगे। सर, ये बताया जा रहा है कि इंडिया के निशाने पे पाकिस्तान के कुछ शहर हैं, इस तरह की बातें वहाँ पे हो रही हैं, इस्लामाबाद, कराची वगैरह, लाहौर, और ये चीज़ें मीडिया पे इस वक़्त एक प्रोपेगेंडा के तौर पर शायद बताई जा रही। तो पाकिस्तानी अवाम में जी कोई खौफ बिल्कुल। है? जी। नहीं, पाकिस्तानी अवाम में वो इस मामले में जो बातचीत है, पाकिस्तान के मुख्तलिफ ब्लॉगर्स ने, टिकटॉकर्स ने और जो सोशल मीडिया पे अकाउंट है उन्होंने इस बात का ये बड़ा भरपूर सोशल मीडिया पे कंपेन चलाई है कि हमारे अंदरूनी मामला जिस किस्म के मर्जी हो, हाँ हम डीएलए के खिलाफ हो या हमारे यहाँ पर तालिबान की तरफ से कोई मसला हो, लेकिन जब इंडिया के साथ हमारी जंग का मामला होगा तो सारा मुल्क एक तरफ हो जाएगा। और उन्होंने इस बात का इंडिया दिया है कि इंडिया के मामले में हम सब मुल्क और सब अवाम और सारी जो कौम है वो यकजा है, और जहाँ पर कभी किसी जगह पर कोई जरूरत पेश आई तो हम जो है भरपूर मुकाबला करेंगे। और सोशल मीडिया के ऊपर ये बात सामने आई है कि इंडिया ने ये कहा है कि पाकिस्तान ने जो है एटॉमिक अपने वार हेड है उनको रेडी कर लिया है। तो इंडिया की तरफ से भी ये बात थी कि हमारे पास जो एटॉमिक है, हम उनके कराची है, लाहौर है और ये जो बड़े बड़े शहर है उनको निशाना बना सकते हैं। तो पाकिस्तान ने उसके जवाब में बहुत हमारे तौर पर बता दिया है कि अगर पाकिस्तान की तरफ आपके शहरों का निशाना है तो जो इंडिया में शहर है अहमदाबाद, दिल्ली, मुंबई, मद्रास, बनारस, चेन्नई, तो वो भी पाकिस्तान के निशाने पे है। तो अगर आपकी तरफ से कोई मुज़ाहमत की गई तो पाकिस्तान भी 2.5 से 3 मिनट के अंदर आपकी इन शहरों को सफाई हस्ती से मिटा देगा। सर, ये बताइए कि लोगों में कोई अफरा-तफरी है कि कोई खरीदारी की तरफ भाग-दौड़ शुरू हुई है, या वो मुझे तो पता चला कि सारे वो सज्जर मुल्क की वीडियो देख रहे, कोई लीक हो गई, उनको फ़िक्र ही कोई नहीं कि यहाँ पे कोई जंग का माहौल है? जी नहीं, पाकिस्तान के लोग, मैंने आपको जैसे पहले भी चंद रोज पहले बताया था कि अगर पाकिस्तान और इंडिया का मैच होता है तो सारी कौम एक्साइटेड के साथ वहां पर जाती है और अपने रवायती हरीफ के साथ मुकाबले के लिए अपनी कौम को सपोर्ट करती है। तो यहाँ पर भी ऐसी कोई किसी के अंदर खौफो हरास या किसी बंदे के अंदर कोई ऐसी बात नहीं पाई जाती, बल्कि लोगों का मौका यह है कि अगर इंडिया के साथ जंग होती है या इंडिया हमारे ऊपर हमला करता है तो हम पाक फौज के साथ मिलकर जहां तक हो सकेगा अपना दिफा करेंगे। और जैसे आज से पहले जो हमारी पाकिस्तान और इंडिया के साथ जंग होती रही है तो हमने जिस तरह तावन किया था हम उसी तरह दोबारा तावन करेंगे। हम बगैर किसी मदद के, बगैर किसी फिरके के, बगैर किसी के साथ लड़ाई झगड़े के हम एक जा होकर जो है वो अपनी पाक फौज के साथ खड़े होकर इंडिया के साथ मुकाबला करेंगे। सर, आपने मज़हब की बात अभी की, रात दोबारा एक अहमदी को कत्ल किया गया, हमारे पास वो रिपोर्ट थी, कोई एफआईआर वगैरह काटी उसकी? मैं आपको थोड़ी सी तफसील बता देता हूँ अगर आप कहते हैं तो। जी। ये कसूर का इलाका था, भले नवाही गांव है, तो वहां पर तकरीबन 10:30 से 11 के दरमियान दो नौजवान 19 साल उम्र है, मोहम्मद आसम, ये अपने घर से 100 फुट के दूरी के ऊपर मोटरसाइकिल पे जा रहे थे, साथ इनके
दोस्त बैठे हुए थे, तो जैसे ही ये अपने घर से थोड़ा सा आगे निकले तो रास्ते में खड़े हुए नामों अफराद ने इनके ऊपर फायरिंग कर दी। तो जो लड़का आसिफ है जिसकी उम्र 19 साल है, उसके कंधे पर पीछे से गोली लगी और आगे से निकल के चली गई, और जो दूसरा नौजवान लड़का था उसकी टांग पर गोली लगी, और इनको फौरी तौर पर 112 के जरिए रेस्क्यू हॉस्पिटल पहुंचाया, लेकिन खून ज्यादा बह जाने की वजह से जो 9 उम्र लड़का था मोहम्मद आसिफ, वो जाँ बहक हो गया, और दूसरा नौजवान लड़का जो है वो जख्मी है, लेकिन उसकी हालत जो है वो खतरे से बाहर है। और इन दोनों अफराद का कम्युनिटी यहाँ पर ये हालात और वाकयात के मतलब जो हमें इंफॉर्मेशन मिली है कि यहाँ पर पिछले 6 माह से बहुत ज्यादा जो है कादियानी कम्युनिटी के खिलाफ जो है कंपेन की जा रही है, उनकी मसाजिद को गिराने के लिए, उनके ऊपर हमले करने के लिए कोशिशें की जा रही है, और इससे पहले भी उनके ऊपर जो है वो 2 से 3 दफा हमला किया जा चुका है। बल्कि इस रिपोर्ट से पहले ये जो वाकया हुआ है, ये जो नौजवान को जिसपे उन्होंने जाबाक हो गए हैं, इससे पहले भी वहां पर 2 घरों के ऊपर जो कादियानी कम्युनिटी के घर थे उनके ऊपर नामरूम अफराद रात के टाइम आए हैं और उन्होंने फायरिंग की है, और फायरिंग के नतीजे में उनके दरवाजों पे और खिड़कियों पे जो है वो बुलेट के निशानात मौजूद थे। इसके अलावा वहां पर रास्ते में जाते हुए 1 से 2 कादियानी कम्युनिटी के अफराद को दबोच करके निशाना बनाया गया। तो जो जिला कसूर है इसके अंदर, ये बहर गाँव के अंदर बहुत ज्यादा जो कादियानी कम्युनिटी है उनके खिलाफ ये इश्तिहारगिरी पाई जा रही है। तो पुलिस को जो है वो इस मामले में दरखास्त दे दी गई है कि ये जो कत्ल का वाकया है इसके ऊपर जो पुलिस है, तो पुलिस ने जो अपना मौका दिया है और ये बताया है कि हम जो है वो जैसे खास मिलती है तो उसके ऊपर हम जो प्रॉपरली कानून के मुताबिक जो दफात के मुताबिक FIR होगी वो हम उसके ऊपर जरूर देंगे। देखिए कौन लोग मुलव्वस हैं ये पता चला? ये बिल्कुल इनका तल्लक, ये जो नौजवान जिन्होंने ये फायरिंग की है, इनका तल्लक तरीके रसूलुल्लाह के साथ है, जिसे TLP कहा जाता है, और ये पिछले काफी अरसे के साथ जो है वो कादियानी कम्युनिटी के साथ इनका मुखालफाना जो रवैया है वो बढ़ता जा रहा है, जिसमें बड़ी देर से शिद्दत आ गई है। कराची में भी पिछले जुमे के दिन जो है वो मॉब ने एक जो थे के कादियानी जो है कम्युनिटी के जो थे दहीका में साहब, उनको मॉब ने मारा, जिसकी वजह से वो जाँ बहक हो गए। और आज ये वाकया हुआ कि एक रात पहले 10:30 से 11:15 बजे के दौरान फायरिंग की गई, जिससे 19 साल का लड़का था वो जाँ बहक हो गया। तो ये जो वाकयात है इसके अंदर बहुत ज्यादा शिद्दत आती जा रही है, और इसमें भी TLP मुलव्वस है। अब देखना ये है कि पुलिस जो है इसके बाद क्या कार्रवाई करती है, और किस तरीके से जो इनके अफराद है जिनके ऊपर ये कहा जा रहा है कि वो बड़ी देर से इनको मुखालफाना तौर पर हरास कर रहे थे और इनको धमकियां दे रहे थे। इनके घरों के ऊपर फायरिंग भी की गई है कादियानियों के घरों के ऊपर, और कादियानियों को रास्ते में चलते हुए दफा भी किया गया। तो अब देखना यह है कि ये जो वाकया हुआ है इसके बाद पुलिस अपना क्या कदम उठाती है। सर एक चीज समझ में नहीं आई कि सबको पता था किसी को कत्ल किया जाए तो ज़ाहिर है कत्ल का मुकदमा चलता है, उसे सजाए मौत हो सकती है, तो लोगों के अंदर क्यों नहीं खौफ इस चीज का, क्यों नहीं डर, क्या वजह है? ये सबसे बड़ी वजह इसकी यह है कि पाकिस्तान में कानून कोई नहीं है। अगर कानून होता और किसी को प्रॉपरली सजा दी जाती तो फिर ये वाकया के अंदर जरूर कमी होती, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि कत्ल हो जाते हैं और उसके केसेस को चलते हुए जाते हुए 10 से 12 साल लग जाते हैं, बीच में कई दफा जमानतें हो जाती है, कई दफा तस्फिया हो जाता है। तो इस ऐसे हालात के अंदर जो लोग हैं, ऊपर से जैसे ये जो उलमा कराम है, ये जो खास तौर पर TLP है, तो ये जो लोग हैं ये लोगों को उकसा कर और सामने लाकर खड़ा कर देते हैं। तो ये तो बाद में पता लगता है कि जब उसको गिरफ्तारी की जाती है, जो उसको गिरफ्तार किया जाता है। आपको थोड़े दिन पहले एक फुटेज दी थी जिसमें KFC के ऊपर रावलपिंडी इस्लामाबाद में 9 से 10 TLP के एहलकारों ने हमला करके तोड़फोड़ की थी। तो जब पुलिस ने उसको गिरफ्तार किया तो उनसे पूछा गया तो उन्होंने कहा कि हमें तो TLP की तरफ से उकसाया गया था कि आप ये काम करेंगे तो ये जन्नत में जाएंगे, ये काफिर लोग हैं, तो हमसे बहुत बड़ी गलती होगी, हमें माफी देनी। तो लोग जो है वो असल में इनके आनाकार बन जाती है और इनके पीछे लग जाती है, और पुलिस अगर प्रॉपरली अपना काम करे और मुजरम को पकड़ के करार की सजा दिलवाए तो फिर जरूर इन वाकयात में कमी हो सकती बहुत शुक्रिया सर आपका। नाज़रीन, हर हफ्ते ऐसे वाकयात, आप देखिए पूरे मुल्क के जो हालात हैं इस वक्त इंडिया के साथ पंगा पड़ा हुआ है, लेकिन कोई खौफ खुदा नहीं कि पता नहीं आने वाले दिनों में पाकिस्तान का कितना बड़ा नुकसान हो जाए। उसके बावजूद मजहबी नफरत में कमी नहीं हो रही। और मैंने अभी जो बात की कि अजीबो गरीब हमारी कौम है, समझ नहीं इनको आती कि किस तरह ये हालात का मुकाबला कर सकते हैं या किस तरह करेंगे। ज़्यादा मैंने देखा कि जब से ये जंग की भी बात हुई, ये एंजॉय कर रहे हैं, अजीबो गरीब हरकतें कर रहे हैं, और पूरी कौम जो है वो ऐसे ऐसी हरकतों में शामिल नज़र आ रही है कि उनको कोई फ़िक्र नहीं कि
آنے والے دنوں میں پاکستان کے ساتھ یا انڈیا کے ساتھ کیا ہو سکتا ہے۔ جہاں تک یہ مذہبی نفرت ہے، یہ بڑے ہی افسوسناک واقعات ہے۔ دیکھیں ایک جوان کی موت اس کے گھر والوں پہ کیا گزری ہوگی اور وہ کس حال میں ہوں گے۔ بہت بڑا ظلم ہے یہ، اور اس پر کنٹرول کرنا میرا خیال ہے پاکستان کی گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے، لیکن ذمہ داری سے زیادہ جو پاکستانی گورنمنٹ کی ذمہ داری سے زیادہ ہے اس معاشرے کی ذمہ داری ہے جس ماحول میں یہ لوگ بڑے ہوتے ہیں اور لوگوں کو قتل کرتے ہیں۔ ناظرین ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ تاکہ اور بھی پروگرام دیکھتے رہیں۔ ابھی ہمارے ساتھ ہوں گے جناب عبدالقیوم صاحب، اور جنگ کے متعلق ایک بڑا زبردست تبصرہ ہے، وہ بھی آپ ضرور دیکھیں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ۔ سب دیکھنے اور سننے والوں کی خدمت میں محبت بھرا سلام۔ ناظرین اسکرین پہ نمبر دیا گیا ہے، جنگ کے حوالے سے انڈیا پاکستان کے جو حالات ہیں، ہمیں اگر آپ کو انفارمیشن دینا چاہیں اس نمبر پہ واٹس ایپ پہ میسج کیجئے۔ ہمارے ساتھ عبدالقیوم صاحب ہے۔ پاکستان انڈیا کے حالات چند دنوں میں اتنے خراب ہو گئے کہ سوشل میڈیا اکاؤنٹ پاکستان کا جو تھا انڈیا میں وہ بند کر دیا گیا، پھر جو فضائی حدود ہے وہ بند کر دی گئی انڈین ایئر لائن کے لیے۔ اس کے علاوہ ایک دوسرے کو دھمکیاں دی جا رہی ہیں۔ ایک بندہ بھی پکڑ لیا پاکستان نے، جی یہ بارڈر کراس کر رہا تھا، مگر جو ویڈیو سامنے آئی وہ وہاں پہ بیٹھا ہوا تھا، شاید غلطی سے ادھر آ گیا، تو بات بڑھا چڑھا کے پیش کی جا رہی ہے۔ عبدالقیوم صاحب سے پوچھے کہ سر آپ دیکھ رہے ہیں کہ جنگ آ رہی ہے ابھی ہمارے اوپر؟ مبارک صاحب یہ آپ نے جو باتیں کی ہیں صحیح ہے، چونکہ یہ اچانک ایک چیز ابھری ہے، اور اس میں ایک سوال ہے جو ہم نے آپ کے پہلے پروگرام میں کیا تھا کہ انڈین فوج کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کی کوئی۔ یہ انڈین میڈیا نے بھی سوال کیا ہے کہ سیکیورٹی لیپس جو ہوا ہے، یہ 4 بندے یا 3 بندے یا جو بھی تھے، 10 سے 15 تھے، یہ پاکستان سے کیسے بارڈر کراس کر کے آئے، کیسے یہاں تک پہنچے، ان کو کس نے انفارمیشن دی کہ یہاں پہ کوئی فوج نہیں ہے یا کوئی پولیس نہیں ہے، اور مار کے تسلی سے مار کے وہ واپس چلے گئے، اور آج تک ان کو وہ ٹریس نہیں کر پائے۔ یہ ہے کہ جب انڈین گورنمنٹ کی طرف سے یا انڈین آرمی کی طرف سے کوئی اپنے فوج کے خلاف کسی جنرل، کسی بریگیڈیئر، کسی میجر جنرل یا فوج کسی یونٹ کے خلاف ایکشن نہیں لیا گیا، نہ ہی اس کو ڈسکلوز کیا گیا ہے، تو یہ ایک نقطہ ہے جو ڈارک سائڈ کے اوپر ہے، لوگ سوال کر رہے ہیں۔ ابھی دیکھیں مبارک صاحب کہ انڈین کا میڈیا اتنا پاگل ہو گیا ہے کہ وہ گالیاں دے رہے ہیں، اتنی گندی گالیاں۔ آپ یقین کریں کہ چیف آف آرمی سٹاف کو تو انہوں نے پتہ نہیں کیا کیا بولا ہے جو ابھی میں لائیو کہہ بھی نہیں سکتا آپ کو۔ اسی طرح اور منسٹروں کے خلاف جو کچھ کمنٹ دے رہے ہیں ان کے خلاف انتہائی گندی زبان سے ان کے خلاف وہ باتیں کر رہے ہیں، اور ہم کہتے ہیں پاکستان کو یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے۔ میڈیا زیادہ اگریسو اور آؤٹ آف دی وہ کہتے ہیں کہ یہ نکل گیا ہے ان کا، جبکہ ہمارا میڈیا میرے خیال میں کنٹرول میں ہے۔ انہوں نے کوئی ایسی بدتمیزی کی بات نہیں کی، جو انہوں نے ایکشن لیے تھے پاکستان کے خلاف آلموسٹ پاکستان نے وہ ریورس کیے ہیں ان کے خلاف۔ اور نیچرلی ہم نے پہلے بات کی ہوئی ہے کہ نیچرلی یہ انڈیا ہی پاکستان کا، یعنی آپ کہیں کہ اگر کوئی اپوزٹ یا اپوننٹ ہے تو انڈیا ہے، تو فوج آلریڈی لگی ہوتی ہے بارڈروں کے اوپر، صرف اس کو ایکٹیویٹ کرنا ہوتا ہے۔ ایئر فورس آپ کی 24 گھنٹے ایکٹیو ہوتی ہے، تو اگر وہ اس طرح کی کوئی کارروائی کریں گے بھی، پاکستان ابھی میزائل شیل بھی ٹیسٹ کر رہا ہے، کل نیوی والوں نے ٹیسٹ کیے سمندر میں، آج دوسرے میزائل ٹیسٹ ہو رہے ہیں، تو یہ وہ تو سب کچھ سکتا ہے، انڈیا کرے گا نہیں۔ مجھے ایک ان کے بڑے سینئر جنرل کا بیان پڑھنے کا ملا موقع، اس نے بولا کہ انڈیا اتنا جلدی کوئی ایسی سیریس کارروائی نہیں کرے گا، چونکہ وہ اس کے ذہن میں بھی بہت ساری باتیں ہیں، تو یہ سوچ سمجھ کے اور بڑا کول مائنڈڈ ہو کے انڈیا کو کارروائی کرنی پڑے گی، اور یہ اچانک جو غصے میں ایک ڈیسیژن ہوتا ہے وہ خطرناک ہوگا، چونکہ پاکستان کو اتنا کمزور ملک نہیں ہے، ان کے پاس دنیا کی ہر قسم ٹیکنالوجی، فوج اور ایئر فورس سب اتنی برابر تقریباً جا رہی ہے، اور چائنا پاکستان کی سپورٹ کرے گا 100%، یہ کسی سے چھپی بات نہیں ہے۔ تو اس لیے وہ کہتے ہیں کہ کارروائی تو وہ کریں گے، کس قسم 4-5 تو انہوں نے کاروائیاں کر دی ہیں۔ آپ کا پانی کو پاکستان کہتا ہے روک نہیں سکتا،
اگر روکیں گے تو ہم پھر اس کے خلاف بھی کارروائی کر لیں گے. باقی جو ڈپلومیٹک یہ ہوتا رہتا ہے دنیا میں, آپ کو پتہ ہی ہے, یہ چیزیں بند کر وہ بند, ادھر ادھر ویزے, آپ کو بھی پتہ ہے مجھے پتہ ہے ویزا انڈیا کئی سالوں سے نہیں دے رہا پاکستانیوں کو, اور جو جاتے ہیں کوئی چلا بھی جائے تو پھر اس کا اثر وہاں پہ کیا ہوتا ہے, خطرناک ہے دونوں ملکوں کے لیے. مبارک صاحب, یہ انڈیا اینڈ پاکستان بوتھ, اور دنیا تماشا دیکھنا چاہتی ہے. آپ دیکھیں کہ حیرانگی کی بات, ایک بات آپ دیکھیں مبارک صاحب, جو کچھ وہاں غزہ میں ہوا ان کا تہس نہس کر دیا گیا, کچھ نہیں بچا وہاں پہ, نہ آپ کے مسلمان ملک بولے نہ دنیا نے کنڈیم کیا. ابھی مودی کہہ رہا ہے کہ بڑی دنیا نے مجھے ٹیلی فون کیا اور بڑا کنڈیم کیا اس واقعے کو, یہ وہ. تو جب ایک طرف اگر 15-20 بندے, یا آپ کہیں کہ بندے مارے گئے ہیں, 28 بندے مارے گئے ہیں, جب لاکھوں بندے مارے گئے ہیں, لاکھوں زخمی ہوئے ہیں, خربوں کی تعداد تباہ ہوئی, ان کا ملین ویٹ کر دیا گیا نامنشا, وہاں کیوں دنیا نہیں بولی؟ یہ دیکھیں نا, ایک ڈبل سٹینڈرڈ اسی کو کہتے ہیں. تو یہ دو چیزیں جو ہے یہ دنیا میں چل رہی ہیں. میرے خیال میں ابھی انڈیا فوراً اٹیک نہیں کرے گا. اس کے میڈیا کے مطابق وہ کہتے ہیں ہم فوراً کرنے والے ہیں, یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا, لیکن لگتا ایسے ہے کہ وہ اگر کچھ کرے گا بھی تو سوچ سمجھ کے کرے گا. سر سوچ سمجھ کے کرے گا. آپ سمجھتے ہیں کہ اگر انڈیا حملہ کرتا ہے تو پاکستان, کیونکہ ٹھیک ہے ہمارے پاس سارا کچھ ہے, مگر ہمارے پاس اتنی طاقت نہیں ہے کہ کوئی 15 دن مہینہ کوئی جنگ ہم لڑ سکے. ہمارے اندرونی حالات بھی ایسے نہیں ہیں, پبلک بھی فوج کے ساتھ اس وقت کھڑی نہیں ہے. اور میں جو سوشل میڈیا پہ اپنی پبلک کی پوسٹ دیکھ رہا ہوں, وہ کہتے ہیں جناب انڈیا کو چاہیے حملہ کرے, ذرا ان جرنیلوں سے ہماری جان چھڑائے. اور یہی ہم پروگراموں میں کہتے تھے کہ جب آپ اپنی قوم پہ ظلم کرتے ہیں, اپنے لوگوں پہ ظلم کرتے ہیں, تو پھر اس کے رزلٹ یہ نکلتے ہیں. کیا دیکھ رہے ہیں جس طرح پاکستانی ایمبیسی جو انڈیا میں ہے وہاں سے سیکیورٹی ہٹا لی گئی ہے, اور جو مرضی وہاں پہ ہوتا رہے. یہ صحیح بات ہے آپ کی. آپ حیران ہوں گے کہ پاکستان کا ایک ملٹری کا جنرل, جو کہ آپ کو یاد ہوگا شاید, ایک لیفٹیننٹ جنرل کو انہوں نے تھانے میں رات کو ننگا لٹایا تھا ایک تھانے میں, اس نے آج بیان دیا. اس نے بولا دیکھیں جنگ اگر دونوں طرف سے ہوئی تو نقصان دونوں کا ہوگا, بہت زیادہ کیجویلٹیز ہوں گی, لیکن یہ یاد رکھیں کہ پاکستان کے اندر آج لوگ فوج کو سپورٹ نہیں کر رہے. یہ ایک سوال ہے, گورنمنٹ کو سپورٹ نہیں کر رہے. پبلک پاکستان کی اس وقت گورنمنٹ اور آرمی کے خلاف جا رہی ہے. تو کوئی جنگ نہیں جیتی جاتی, جو ہم نے بھی ایک دفعہ بولا تھا, جب تک پبلک پوری جو ہے وہ اپنے ملک کے فوج اور حکومت اور ان کے ساتھ رہو. تو انہوں نے بولا آج کی سچویشن جو ہے وہ بالکل ڈیفرنٹ سچویشن ہے. اگر بات اس طرح کی تو پھر پاکستانی لوگ جو ہیں آلریڈی بددل ہیں, جو ابھی آپ نے بولا ہے. تو یہ پاکستان کے لوگ جب بددل ہیں تو وہ فوج کو سپورٹ نہیں کر رہے, فوج کے موٹے لوگوں کو سپورٹ نہیں کر رہے, فوج کو تو سپورٹ کر رہے ہیں ساری دنیا. اور اسی طرح یہ جو جیلی حکومت ہے, پارلیمنٹ, جیلی صدر, وزیر اعظم بنے, ان کو سپورٹ نہیں کر رہے, تو پھر خطرہ ہوتا ہے. اس نے بولا کہ ملک کے جنگ نہ جیتنے کا خطرہ ہوتا ہے. تو اس وقت پاکستان اکانومیکلی یعنی اتنا کمزور ہے کہ ایک ایک ملک کا مقروض ہے, اور فوج اور عوام حکومت کے خلاف عوام ہے. تو پھر شاید انڈیا یا اس نے عرف استعمال کیا کہ دشمن فائدہ اٹھا سکتا ہے. اچھا سر, ایک اور بڑی افسوسناک بات ہے, ویسے میں اپنے پاکستانیوں کو بھی کہوں گا. اب پرابلم یہاں پہ یہ ہے کہ جن لوگوں کو بے گناہ کیس ڈالے گئے, جیلوں میں ڈالا گیا, وہ کیسے حمایت کر سکتے ہیں؟ وہ تو نفرت کرتے ہیں. وہ کیسے کہہ سکتے ہیں جناب کہ ہم پاکستانی فوج کے ساتھ ہے؟ یہ ایک بڑا اہم سوال ہے. پھر یہ سوال بھی ہے کہ عمران خان پہ پھر سیاست آ رہی ہے. کوئی کہہ رہا ہے شاید وہاں پہ کوئی اس کے اوپر بھی حملہ شملہ اسی راکڑ شاکڑ کے چکر میں نہ چلوا دے سر, کہ جیل پہ نہ ایک میزائل ڈلوا دے کوئی. جی مبارک صاحب, آپ نے صحیح کہا, لیکن یہ یاد رکھیں کہ جب تک عمران کو باہر نہیں نکالیں گے, عمران کے سارے لوگوں کو باہر نہیں نکالیں گے جن کے ساتھ ظلم ہوئے ہیں, اور جیلی اسی گورنمنٹ نے, جیلی حکومت اور چیف آف آرمی اسٹاف نے مل کے اس لوگوں کو سزائیں 2-2.5 سال سے دے رہے ہیں, جب تک وہ لوگ باہر نہیں آئیں گے, ان سے معافی نہیں مانگی جائے گی. آپ حیران ہوں گے کہ انڈیا کے ایک اینالسٹ نے یہ بولا کہ جب تک عمران ان کے ساتھ نہیں ہوگا جو ان کے ساتھ ظلم ہوئے ہیں, اور ہمیں پتہ ہے, اس نے یہ بولا کہ پتہ ہے کہ پاکستانی فوج کے ساتھ لوگ نہیں ہیں اور عوام بھی نہیں ہے حکومت کے ساتھ, اور یہ چیز جو ہے یہ کمزوری اس وقت پاکستان کے ہاتھ میں ہے بہت بڑی, اور پاکستان کبھی جرأت نہیں کرے گا فرسٹ اٹیک کرنے کے لیے.
और इंडिया जो है उसके ऊपर कैलकुलेशन हो रही है कि किस तरह का हम अटैक पाकिस्तान के ऊपर करेंगे। लेकिन आज की इस सिचुएशन में हमारे जो बड़े बड़े एनालिस्ट हैं वो ये कह रहे हैं कि इमरान को फौरन बाहर निकालो, उसके सारे बंदों को रिहा करो और उससे माफी मांगो, फिर इमरान से मदद की तवक्को रखो कि इमरान जो है वो सपोर्ट करेगा तुम्हें, वरना तुम्हें जो हालात हैं वो दुनिया को भी पता है, इंडिया को भी पता है। और इंडिया जो है वो जैसे हमने पहले दोहराया कि हमेशा दुश्मन जो होता है वो मुल्क के अंदर जो कमजोरी होती है उसको देख के अटैक करते हैं कि अभी पाकिस्तान के हालात हैं शायद हम उनके लिए फायदेमंद है। तो ये तभी बैलेंस हो सकता है जब आप इमरान और उसके सारे लोगों को बाहर निकालेंगे। बहुत शुक्रिया सर। लेकिन इमरान को नहीं ये छोड़ेंगे, मुल्क जाए जहां मर्जी जो मर्जी हो, ये इमरान को नहीं छोड़ेंगे, ये मैं आपको बता देता हूँ। वजह यही है कि बैरूनी तौर पे जो इस वक्त ख़तरात है वो तो है, जब इमरान को छोड़ देंगे तो अंदरूनी तौर पे इनकी वैसे मंजी ठुक जानी है। लेकिन ये इसीलिए कहते हैं कि अपने घर के हालात ठीक रखो, मगर अपने घर में आपने इतने जुल्म किए हो, इतना दुश्मन आपने पैदा कर लिया। पोस्ट अपनी देख लें सोशल मीडिया पे क्या बता रही है, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जुड़े रहें।